अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। सुबह खैर, अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जैन के 1342 हिजरी के शवाल महीने की पहली तारीख आज जुमारात है और अंग्रेजी कैलेंडर के मुताबिक आज मई की 13 तारीख है। आप सब जानते हैं, इस ताल्लुक से कल से ही सोशल मीडिया पर चर्चे जारी हैं कि फाइनली जो है, कल देर रात से ही सही, लेकिन शवाल के चांद के ताल्लुक से जो है खबरें सोशल मीडिया पर भी पब्लिश हुई और उसके बाद एक दूसरे को मुबारकबादी देने के पैगाम भी जो है कल रात से शुरू हो गए। और आज चूंकि ईद है तो ईद की आपको ढेर सारी मुबारकबाद। गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम में हम आपके साथ, अपनी फैमिली के साथ आज का यह त्यौहार मनाने की पूरी कोशिश करेंगे। और ईद के हवाले से कल रात 12 बजे के करीब जो हमारे मुफ्ती आजम हैं, मुफ्ती आजम कश्मीर नासरुल इस्लाम साहब का जो है बयान सामने आया और उसके बाद लोग जो है कल रात से ही ईद की तैयारी में जुट गए। हालांकि सहरी का भी लोगों ने अहतमाम कर रखा था, तरावी भी अदा की थी और ऐसा लग रहा था कि जुम्मा के दिन ही ईद होगी, लेकिन अल्टीमेटली फिर जो वो ख्यालात हैं वो हमें बदलने पड़े और तैयारी में जुड़ गए कल रात से ही। और यकीन माने कल 1 बजे के करीब फिर मैंने अल्टीमेटली फोन बंद कर दिया, क्योंकि रात को ही लोग ईद मुबारक देने लगे थे, ईद के पैगाम एक दूसरे तक पहुंचाने लगे थे और बच्चे जो है बड़ा इंतजार कर रहे थे। ईद के चांद का बड़ा इंतजार होता है, खासकर बच्चों को, और बच्चे इंतजार करते करते सो गए और आज मॉर्निंग में ही अब बच्चों को पता चल गया होगा कि आज ईद है। ईद की एक दफा फिर आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। जाती तौर मैं आपसे माजरत चाहता हूं कि एक लंबे अरसे के बाद आपसे मुलाकात का शर्फ हासिल हो रहा है। दरअसल ये जानबूझकर नहीं हुआ कि जानबूझकर मैं आपसे दूर रहता, दिल तो मेरा भी करता था कि आपकी खिदमत में पेश हो जाऊं, लेकिन जिस वबाई मर्ज में इस वक्त पूरी दुनिया मुब्तला हो चुकी है और जिस वबाई मर्ज की वजह से खासकर हिंदुस्तान भर में लोग परेशान हैं, उसी वबाई मर्ज में मैं भी मुब्तला हो गया था। लेकिन अल्लाह ताला का लाख लाख करम, आप जैसे प्यारे नाजरीन की दुआओं के तुफैल और मौलजीन के नेक मशवरों के तुफैल और अपनी फैमिली के सपोर्ट की बदौलत मैंने रिकवर कर लिया, अल्लाह का करम है। बड़ी आजमाइशों वाला मामला रहा और कहते हैं कि जो तन लागे सो तन जाने। हकीकत यह है कि जब तक आप इस किस्म की किसी परेशानी में खुद मुब्तला नहीं होते हैं तो आपको एहसास नहीं होता है कि कितनी बड़ी परेशानी हो सकती है। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखें, लेकिन इस चीज को ईजी लेना सही नहीं है, अक्लमंदी नहीं है, बहर सूरत एहतियात बरतना है। हालांकि ईद के मौके पर जो है आम हालात में हम हाथ मिलाकर गले मिलकर एक दूसरे को जो है ईद की मुबारकबादी देते हैं, लेकिन इस किस्म की जो सूरत हाल है, जिस किस्म के हालात अभी बने हुए हैं, बेहतर यही होगा कि आप दूरियां बनाए रखें लेकिन दिलों की नजदीकियों को आप कायम रखें, उसको यकीनी बनाएं। तो चलिए जनाब, आज के प्रोग्राम में भी एक मेहमान शख्सियत से बिल्कुल मुलाकात कराएंगे आपकी, खासकर उस फील्ड की अगर हम बात करें जिस फील्ड के हम सब मरहूनी मिन्नत है, जो फ्रंट लाइन पर काम कर रहे हैं कोविड-19 की इस वबाई मर्ज में, जो लोग मुबतला हो रहे हैं उनकी सेहतियाबी के ताल्लुक से, उनको मैनेज करने के हवाले से, उनके इलाज मुआलजे के हवाले से काम कर रहे हैं और उसी पेशे से ताल्लुक रखने वाली एक बहुत ही मशहूर मारूफ शख्सियत से आपकी मुलाकात कराएंगे और वो आज हमारे साथ ईद सेलिब्रेट करने आए हैं और हम इसको अपनी खुशबख्ती समझते हैं। उनसे मुलाकात जरा देर बाद। आपको बता दूं कि आज के प्रोग्राम में आज का ईद स्पेशल सेलिब्रेट करने के लिए
میرے ساتھ رہیں گی نازیہ نقاش. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عید کی بہت بہت مبارکباد. آپ کو بھی اظہر بہت بہت مبارکباد. بہت شکریہ. خیریت سے ہیں آپ؟ الحمدللہ. تو آپ نے بھی مائنڈ بنا لیا تھا کہ شاید تھرسڈے کو عید نہیں ہوگی یا فرائیڈے کو عید؟ بالکل دیر رات تک, کیونکہ جب پورا کچھ کلیئر نہیں ہو رہا تھا تو میں بھی لگ بھگ سونے کی تیاری میں تھی. مجھے لگا تھا کہ شاید عید تو فرائیڈے کو ہی ہونی ہے, لیکن پھر جب اپنے دوستوں رشتے داروں کے کالز آنے لگے اور پتا چلا کہ عید تو کل ہے, یقین مانے بہت زیادہ مسرت ہوئی. رائٹ, ظاہر سی بات ہے. ساتھ میں اظہر آج آپ کو اپنے ساتھ شو میں ہوسٹ کرتے دیکھے, بالکل جس طرح عید کی ایک خوشی ہوتی ہے یہ بھی ایک خوشی ہے کہ اظہر صحتیاب ہو کر ہمارے ساتھ پھر سے ہے. الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, اور ہم چاہیں گے کہ وہ تمام لوگ جو ابھی گھروں میں کووڈ کے اس مرض میں مبتلا ہے یا ہسپتالوں میں علاج و معالجہ کے لیے ہے, ان تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ شفا یاب کرے اور ان کے گھروں میں بھی بالکل اسی طرح خوشیاں اور عید چھا جائے. آمین یا رب العالمین. اور ظاہر سی بات ہے جب اس قسم کی فیسٹیویٹی ہوتی ہے, جب اس قسم کا کوئی تہوار ہوتا ہے, تو دل تو یہی کرتا ہے کہ آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ یہ تہوار منائیں اور اس تہوار کی خوشیاں بانٹ لیں. لیکن ان دوستوں کے لیے جو اپنے گھروں میں ہیں یا اسپتالوں میں اس وقت ہیں, زیر علاج ہیں, کووڈ 19 کی وجہ سے بڑی دقتوں, دشواریوں اور آزمائشوں کا سامنا ہوگا, لیکن یقین مانیں یہ چند دنوں کی بات ہے. آپ حوصلہ رکھیں, آپ اپنے ارادے مصمم رکھیں, ایک پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے چلیں. اب بہت جلد صحتیاب ہوں گے اور اس کے بعد مل جل کر اپنے گھر والوں کے ساتھ کھانا بھی کھا پائیں گے, چائے بھی پی پائیں گے اور لمحات کو انجوائے کر پائیں گے. لیکن جو یہ چند دن ہیں یہ آزمائش بھرے دن ضرور ہے, لیکن ہمت نہیں ہاریے گا. لیٹس بی ویری اسٹرانگ اینڈ لیٹس فائٹ اٹ ویری اسٹرانگلی. اور ہمیں پچھلے سال بھی اظہر بالکل اسی سادگی کے ساتھ عید کو منانا پڑا. اس سال بھی ہم کو, کیونکہ کووڈ کے وبا میں ہم پچھلے سال بھی مبتلا تھے آج بھی, لیکن دوریاں دلوں کی بڑھنی نہیں دینی ہے. بس اتنا ہے کہ ایک دوسرے کے پاس آنا جانا ابھی تھوڑا کم کر دینا ہے, کیونکہ وبا ہے, مرض ہے, پینڈیمک ہے, تو اسی طرح کے میجرز ہم کو لینے پڑتے ہیں. اور انتظامیہ کے اہلکار بیچ سڑکوں پر ابھی کرفیو کے اس ریسٹرکشنز کو عملانے کے لیے کھڑے ہیں, حالانکہ عید ہے, لیکن وہ اپنا کام بدستور جاری رکھے ہوئے ہیں. کوشش کیجیے گا کہ ان کے اس کام میں رکاوٹ نہ آئے. وہ لوگ جن کو شاید گھروں سے نکلنا ضروری نہ ہو, وہ مہربانی کر کے اپنے گھروں میں ہی رہیے گا. فون کالز پر بھی آج عیدی کی مبارکباد دی جا سکتی ہے. ملال گسن کس کیا اس کے ونکن وبا چ ساری سمجھان, اس لیے پنن گھرن مز روزو, تو تم لوگ یمن ہند بچے بیمار ہسپتالن مز یا گھرن مز یمن تمن ہند آکسیجن کی ضرورت کی خاطر یا باقی ضرورت سامان اس یمن ہسپتالن تین واتناون چ تم خاطر گس نہ تمن دشواری گسن, وہ پریشانیاں نہیں ہونی چاہیے, تاکہ ان کی موومنٹ پہ شاید تھوڑا بہت ان کو آسانی ہو جائے. مہربانی کر کے وہ لوگ جن کو ضروری نہ ہو گھروں سے نکلنا, وہ گھروں میں ہی رہیے گا. بالکل صحیح. پر تو نازیہ اسی ونان عید سلام باپت اسے عام حالات مز فزیکلی گسان, مگر آج عقل مندی یہ ورچوئل عید سلام یہ پیش کرنا فون کے ذریعے, واٹس ایپ میسج ہند ذریعے بہتر کا فون ہی کرن, تک آواز ہے تو اکھ سن بوزت. اچھا بیاکھ اک چیز چھ کی بچہ اس رات یل ام حوالہ بکات اس کران اکس دوست سی دون نہ بچن کت بچ مان یہ کت کہ ورچوئل عید سلام بچن آسان انتظار زس مل عیدیان مے دون مے دک عیدیان دنک تک ونکس ونکس انفارمیشن ٹیکنالوجی ہند دور ونکس آن لائن پیمنٹ کرنک تہ واریاہ آپشنز ورچوئل عیدی تھی ہیکو اس دت تک چھ کہین تہ حرج بلکہ ہیکو اس یہ کرت بچس آس پن اکاؤنٹ کی مس ہندس اکاؤنٹس مز ترس پونس یا ماجہ ہندس اکاؤنٹس مز ترس پونس تمہیں پہ ہیکو تمک رسید تہ حاصل کر بچس فون کرن دتنا کن پانسی نش تھو خیر گامن گٹھن مز واہن گمی علاقن مز آز تہ یہ روایت زریس دوران اگر کھانا نفر گزریومت آن گرس تعزی ووتمت پہ عید ہندس موقع پہ تور گھنے تمہن تعزی دوبارہ کرنے مگر ونکس وقت کی تقاض زس پہ یہ پریکٹس تنکس اوائڈ کر فونس پہ گو بہتر تمہن فون کرن تو تعزی کرن خیر اس پروگرام کس آغاز مز موسمس متعلق زان تہ تامت واتن تو بیس یہ تہ ون زن سانے نیشنل ہائی ویز نیشنل ہائی ویزن پہ کور کن پکہ ٹریفک اما ٹریفک پکیا تہ کن نہ تو یہ زانکاری واتن تہ تام نازیہ. جی بالکل, موسم کی تازہ جانکاری ہم پہنچاتے ہیں آپ تک. محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے حساب سے آج سری نگر اور جموں دونوں صوبوں میں بارشیں وقفے وقفے سے رہ سکتی ہے, ہلکے درجے کی بارشوں کے امکانات ہیں. اور اگر درجہ حرارت کی بات کریں تو سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 22.7 ڈگری سیلسیس, کم سے کم 12.8 ڈگری سیلسیس, اور جموں میں زیادہ سے زیادہ 32.5 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 21.6 ڈگری سیلسیس کے آس پاس ٹیمپریچر رہنے کے امکانات ہیں. جموں سری نگر قومی نیشنل ہائی وے کی بات کریں تو آج دونوں اطراف سے چھوٹی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت رہے گی, تاہم ادھم پور کو پار کرنے کی کٹ آف ٹائمنگ صبح 9 بجے سے دن کے 1 بجے تک رہے گی, اور مال بردار گاڑیوں کو ادھم پور سے
جموں کی طرف سوری قاضی گنڈ سے جموں کی طرف چلنے کی اجازت ہوگی. تاہم مزید اپڈیٹس کے لیے آپ کو پتا ہے ہمارے ٹی وی سکرینز پر ٹریفک ڈپارٹمنٹ کے نمبرات فلاش ہوتے رہتے ہیں, آپ ان پر کال کیجئے اور مزید جانکاری بھی لے سکتے ہیں. ان تمام جانکاریوں کے ساتھ ہی پروگرام کی شروعات میں ہی ہم کووڈ کے بھی سٹیٹسٹکس آپ تک پہنچاتے ہیں. تو جموں کشمیر یوٹی میں کل 5 بجے تک جو تازہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں ان کے نمبرات 4,509 کے قریب پائے گئے, جس میں سے 1,769 جموں سے ہے اور 2,750 سری نگر سے تعلق رکھتے ہیں. ریکوریز کل دن میں 3,603 کے قریب ہوئی, جس میں 1,316 جموں سے اور 2,287 سری نگر سے تعلق رکھتے ہیں. 65 لوگوں کی ہم نے کل جانے بھی گواہ کے دیکھی اور 46 لوگ اس میں سے جموں سے تعلق رکھتے ہیں اور 19 لوگ سری نگر سے تعلق رکھتے ہیں. یہ تھی تازہ اپڈیٹس, اور یقین مانیے ہم بھی ہمیشہ جیسے چاہتے ہیں, جیسے پچھلے ٹائم پہ بھی ہم نے جب یہ عید کا شو کیا تھا اظہر, ہم یہ ماسک وغیرہ کے بغیر, یہ جو سانس ہماری پھول رہی ہوتی ہے نا, اس کے بغیر ہم آرام سے بات کر رہے تھے, آج بھی وہی چاہتے ہیں. لیکن کیا کرے, کووڈ کے جو ایس او پیز ہیں ہم سب کو عملانے ہیں, ہم بھی اپنے شوز پر سیٹ پر اس چیز کی مثال قائم کرتے ہیں. امید کریں گے آپ بھی آج عید کے اس موقع پر جب عید منائیں گے تو آپ بھی ان چیزوں کا ضرور اپنی زندگی میں عمل کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. افسوس رات گو ہم جدا, اے ماہ رمضان الوداع. ماہ سیام ہم سے رخصت ہوا, لیکن ماہ سیام ایک پیغام لے کر آتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں کچھ تبدیلیاں لائیں. یہ دراصل ایک تربیتی پروگرام ہوتا ہے, یہ ایک ایسا مہینہ ہوتا ہے جب ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ بھوکوں کی بھوک کیسے ہوتی ہے اور پیاسوں کی پیاس کیسی ہوتی ہے. ہم جانتے ہیں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے کئی پابندیاں عائد کی گئی ہیں. ظاہر سی بات ہے جو وہ لوگ ہیں جو دن میں جو کماتے تھے وہی شام کو کھاتے تھے, ان کے لیے بڑی دشواریوں والا معاملہ ہے. مزدور طبقے کے لیے بڑی دشواریوں والا معاملہ ہے. یومیہ اجرت پر کام کرنے والے لوگوں کے لیے بہت ہی آزمائش بھرا معاملہ ہے. لیکن جو ہم آسودہ حال لوگ ہیں, جو ہم ماشاء اللہ اپنی روزی روٹی ٹھیک طریقے سے کھانے والے لوگ ہیں, خاص کر ملازمت پیشہ جو لوگ ہیں, ان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم اپنے محلے میں علاقے میں دیکھیں کہ جو ایسے لوگ ہیں ان کی مدد کے لیے ہم سامنے آ جائیں. ہم کوشش کریں کہ ان کی عید بھی عید جیسی ہو. اگر ہمارے گھروں میں 10-10 پکوان ہیں, ایٹ لیسٹ ان کے گھر میں ایک پکوان تو تیار ہو, ان کے گھر میں ان کے بچوں کے لیے جو خوشیوں کا سامان ہے وہ تو میسر ہو. اس کے لیے ہم سب پر انفرادی سطح پر, اجتماعی سطح پر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, اور میں جانتا ہوں کہ ہم باضمیر اور باشعور کو اس تعلق سے ہم ضرور اقدامات اٹھائیں گے. چونکہ کشیر مز یہ روایت روزمز بروہ کال سانہ ماج بین سمان عید ہندس موقع پہ تو عید روح کران, مگر تم روایت زن رائے اس تم ونکس زیادہ دریٹ گسان کی تم عید روح کرنے کے حوالے, یا سو خوشی چھ تھی پہ دریٹ گسان کی. مگر اس دور درشن کیندر سری نگرس من پنہ لائبریری من پنہ آرکائوز من تم سارے پرانی یاد محفوظ تھائم اس وقتاً فوقتاً تم یاد تازہ کران. آج امیک اہتمام ولو کرو پروگرام دسلاب عید روح ست. Thank you.
ईद आई रस रस ईद का वसवई, ईद आई रस रस ईद का वसवई, ईद का वसवई यमी अंद नबी सबन तमी अंद वसवई, तमी अंद वसवई। इम कह पानी याद तो ये तेन यादन फ्यूर दिवान दिल बड़ खोश ग मगर पत् रंजीद त मूजूब जवरय पी सठ रित चीज खूबसूरत चीज यमो सी पहचान जरूरत अम कथ हजो यम चीज रिवाइव हालांकि कोविड वनकस चलो वनकस मुमकिन कह बट अदरवाइज इनशा तला हालात ठीक ग सान माजन बन पज ये यु मौका रोह कर पन कल्चर सो जिंद थावन। जी जनाब आप इस इंतजार में होंगे कि आज किस मेहमान शख्सियत से आपकी मुलाकात करा रहे हैं। जाहिर सी बात है ईद का मौका है तो ईद के मौके पर मेहमान भी बहुत ही खास है और हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि ईद के मौके पर ये तशरीफ आवर हुए हैं। हालांकि ये हफ्ते के सारे दिन, ये नहीं कहूंगा मैं कि हफ्ते के कुछ दिन, ये सारे दिन फोन पर भी बिजी होते हैं पेशेंट्स के साथ ही क्लिनिक पर अस्पताल में हर जगह ये मरीजों की खिदमत में जुटे रहते हैं। इनके ताल्लुक से आपको बता दूं कि 26 जनवरी को ऐलान किया गया कि जो हमारे कश्मीर से, जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाली ऐसी शख्सियात है जिन्होंने गिरा कदर खिदमत की हैं अलग अलग शोबाजात में, उनमें इनका नाम भी शामिल था। हमारे जो आज के मेहमान हैं इनके ताल्लुक से ये कहना जरूरी है कि ये अपने जरिए मशवरे लोगों तक पहुंचाते रहते हैं और अक्सर बेशतर जब भी हम इनको दावत देते हैं प्रोग्राम में, किसी भी प्रोग्राम में शमूलियत करने की गर्ज से आ जाते हैं। और जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था कि इनको एक बहुत ही अहम सरकारी एजाज से नवाजा गया और साथ ही साथ मुल्क के वजीर आजम से इनको हाल ही में उनके माहाना मन की बात प्रोग्राम में बात करने का मौका मिला और इस प्रोग्राम के जरिए इन्होंने न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि मुल्क भर के आवाम तक कोविड-19 के ताल्लुक से अहम मशवरे पहुंचाए, जरिए ख्यालात इन्होंने बयान किए और उससे लोगों को काफी फायदा हुआ। और मुझे लगता है अभी तक आपको अंदाजा हो गया होगा कि हमारे आज के मेहमान कौन हैं। जी हमारे आज के मेहमान हैं जीएमसी श्रीनगर के साथ मुंसलिक चेस मेडिसिन शोबे के सरबरा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, किसी तारीफ के मोहताज नहीं, हम फख्र से इनका नाम लेते हैं डॉक्टर नवीद नजीर शाह। अस्सलाम वालेकुम, ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अस्सलाम वालेकुम अज़र भाई, अस्सलाम वालेकुम नाज़िर जी, बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी और सभी नाज़रीन को भी, मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे लिए इंतहाई खुशी का मकाम कि आज आप हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, हमारे साथ ईद मना रहे हैं। आपके बाकी दिन भी तो अदरवाइज भी लोगों के नाम ही होते हैं और आपने आज का दिन भी इसका इंतखाब किया कि चले ये भी लोगों के नाम ही सही। और इस बहुत ईद के मौके पर डॉक्टर साहब को लोग देख रहे हैं, ये तो खुशी अपने आप में एक बहुत बड़ी मसरत है। लेकिन अजहर यहां मैं ना थोड़ा सा इंटरवीन करूंगी, हम गेस्ट के साथ तो डेफिनेटली बात करेंगे और लोग भी इंतजार कर रहे होंगे, लेकिन उससे पहले आपने जो आज हमारी ईद को बिल्कुल ये मीठा और खुशियों भरा बनाने के लिए जो ये मिठाई का एहतमाम किया, अपने साथ अपने मिठाई लेके आए हैं और सोने पे सुहागा ये मेरी फेवरेट मिठाई, मैं तब से सोच रही हूँ मैं कब खाऊंगी। तो जी तो शुरुआत कर, लेकिन शुरुआत हम नवीद भाई से चाहिए करें। नवीद भाई बहुत बहुत शुक्रिया, प्लीज मुंह मीठा करें। थैंक यू सो मच, आप भी ले लें प्लीज। और मैं चाहूंगा कि जो हमारे बिहाइंड द कैमरा जो हमारे क्लीग्स हैं जिनकी अनथक मेहनत की वजह से ही मुमकिन हो पाता है कि एक घंटा हम आपके साथ गुजारते हैं और डीडी कशर की जो नशियात हैं वो आप तक पहुंचती हैं, मैं चाहूंगा जो हमारे कैमरा पर्सन हैं सजाद साहब वो आगे आ जाएं और मुंह मीठा करें और इसके साथ साथ जो हमारे फ्लो मैनेजर हैं वो भी आ जाएं, एक एक करके आ जाइएगा फिजिकल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखते हुए। आइए सजाद साहब प्लीज मुंह मीठा करें, हम होस्ट हैं। सजाद साहब प्लीज, थैंक यू सो मच, मुंह मीठा करें, आइए प्लीज, ये हमारे फ्लोर मैनेजर साहब हैं आ जाएं। वालेकुम सलाम जी, ईद मुबारक आपको, बहुत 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 ईद मुबारक, बहुत बहुत ईद मुबारक। और एक हमारे साथी आइए प्लीज, ये खासकर समावार का हमारे लिए एहतमाम करते हैं हर दिन, बहुत बहुत शुक्रिया, ईद मुबारक, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच नाज़िर, थैंक यू सो मच। जी अजहर क्या जी आप स्टार्ट करने लगे, आपको लगा मैं इतने सस्ते में आपको छोड़ दूंगी, मिठाई ठीक है थोड़ा चंदन दी। अच्छा अच्छा ईदी की बात कर रही हैं, वो तो वही वर्चुअल ईदी की मैं बात कर रहा था ना। नहीं मैं तो सामने प्रेजेंट हूँ ना, मुझे क्या वर्चुअल ईदी दे देंगे, आपको दे देंगे, वादा रहा प्रोग्राम में ही आपके साथ जो है इस हवाले से बात क्या होगी, खैर ईदी दे दूंगा बाद में, शुरुआत करें ना नेका में देरी कैसे। मेरे भाई नहीं छोड़ेंगी, ये नहीं छोड़ेंगी, आजकल के जो बच्चे हैं ना ये बहुत तेज है। तो चलिए जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लीजिए आपकी ईदी। व्हाट इज दिस? 10 रुपए भाई, मतलब 10 रुपए देखकर आप खुश नहीं हो रही? अच्छा चले रहने दें, एक एक मिनट ठहरे, एक मिनट, वेट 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 वेट, ये नहीं मानेंगे,
پلیز اتنی کنجوس نہ بنے آپ. مطلب عیدی ہوتی ہے, تمام لوگ دیکھ رہے, دیکھے کیا کر رہے ہیں, بیس روپے کوئی عیدی ہوتی ہے؟ بچوں کے ماں باپ ہے نا وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اچھی بات ہے کم عیدی دے دی, کیونکہ ادر وائز ان کے بچے بھی بگڑ جاتے ہیں نا, وہ نہیں مانیں گے پھر. نہیں نہیں, آج کل بہت ضرورت نہیں مانیں گے, بہت بڑھ گئے ہیں, ایسا نہیں کرے. کیا کروں میں, عیدی کا میں کیا کروں؟ اچھا چلو ایک پانچ ہزار چلے. مجھے گرے کلر بہت پسند ہے, سب سے بڑا نوٹ ہے وہ نکال دیجیے, نہیں مانیں گے. چلیے جی, عید کے مانی, بالکل بالکل, ویری گڈ, چلے, تھینک یو, گاڈ بلیس یو. جی نوید صاحب, تھینک یو سو مچ. آغاز میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کووڈ 19 کے تعلق سے ہی چونکہ بات کرنی ہے, اگرچہ آج عید ہے لیکن یہ مسئلہ اتنا اہم ہے, یہ معاملہ اتنا بڑا ہے کہ اس بارے میں بات کرنا بے حد ضروری ہے. ہمیں یہ بتائیے گا کہ کووڈ 19 کی جو پہلی لہر تھی پچھلے سال جس سے ہمیں جوجھنا پڑا, اس پہلی لہر کے دوران پازیٹو تو آتے تھے کئی لوگ, لیکن جو اب سنگین صورتحال بنی ہوئی ہے ایسی سنگین صورتحال نہیں تھی. کیا یہ دوسری لہر زیادہ خطرناک ہے؟ کیا اس میں جو ہے انفیکشن جب انسان پکڑ لیتا ہے اس کے بعد سیویرٹی بڑھنے کے چانسز بڑھ گئے ہیں, یا کیا معاملہ ہے؟ دراصل جاننا چاہیں گے آپ سے. دیکھیں, میں یہ پہلے یہ کہوں گا کہ پچھلے سال جب کووڈ 19 شروع ہوا تھا جی, تو ہمارا ٹرینڈ تھا اس ٹائم ہاسپٹل آئسولیشن کا, یعنی کہ جو بھی پیشنٹ آتا تھا وہ پازیٹو آتا تھا, وہ سمٹومیٹک ہو اے سمٹومیٹک ہو, اس کو ہم اسپتالوں میں ایڈمٹ کر دیتے تھے. تو اس کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ ہوم آئسولیشن کی پالیسی آ گئی, تو جو مائلڈلی سمٹومیٹک یا اے سمٹومیٹک تھے ان کو ہم ہوم آئسولیشن کر دیتے تھے, تو ہسپتالوں پہ اس وجہ سے لوڈ بہت کم ہو گیا تھا. رائٹ, تو وہی پیشنٹس ایڈمٹ رہتے تھے جن کو سیویئر نمونیا ماڈریٹ نمونیا ہوتا تھا, یا جن کو آکسیجن کی ضرورت پڑتی تھی, یا جن کو علاج کی ضرورت پڑتی, جو ہائی رسک پیشنٹ ہوتے تھے. لیکن جو یہ سیکنڈ ویو ہماری آئی, اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ دو عجیب سی چیزیں ہیں. ایک تو اس کی انفیکشسنیس بہت بڑھ چکی ہے وائرس کی, اس میں کچھ تبدیلی آئی ہے. میوٹیشن تو جب تک ہمارا کوئی سائنٹیفک ایویڈنس نہیں ہوتا ہے تو تم میوٹیشن تب تک کنفرمٹی ود نہیں کہہ سکتے, لیکن بہیویئر میں تو اوبیس چینج ہے. کیونکہ اگر آپ پچھلے سال کی بات کریں, جب ایک کنٹیکٹ ٹریسنگ ہوتی تھی, جب ایک پازیٹو پیشنٹ آتا تھا تو اس کے جو بھی کنٹیکٹس ہوتے تھے, وہ فیملی کنٹیکٹس ہو, فرینڈس ہو, سب کی ٹیسٹنگ ہوتی تھی, سب کو ٹریس کیا جاتا تھا, تو ہم دیکھتے تھے کہ 20-30% لوگ پازیٹو پائے جاتے تھے. لیکن اس ٹائم اگر آپ ٹرینڈ دیکھیں, اگر کوئی ایک مریض پازیٹو آتا ہے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے سب افراد خانہ, سب کنٹیکٹس جو ہے وہ کچھ ہی دنوں میں وہ پازیٹو آ جاتے ہیں. تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی انفیکشسنیس کتنی بڑی ہے. جی جی. سیکنڈ چیز اور جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, پچھلے سال کی جو ویو تھی اس میں ہم دیکھ رہے تھے کہ جو ہسپتالوں میں ایڈمٹ رہتے تھے زیادہ تر مریض, میجورٹی, وہ یا تو 50-60 کے زائد کی عمر کے ہوتے تھے جن کی امیونٹی کم ہوتی تھی, یا وہ مریض ہوتے تھے جن میں اور بیماری میں مبتلا ہوتے تھے, جیسے ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, یا جس میں بھی کوئی اور ڈیزیز ہوا کرتا, امیون سسٹم جسے کمزور ہوتا تھا. لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسے پیشنٹس آ رہے ہیں جو 20 کی عمر کے ہوں, 30 کی عمر کے ہوں, 40 کی عمر کے ہوں, جن میں اور کوئی کوموربٹی نہیں ہے, یعنی کہ کوئی اور مرض نہیں ہے. تو اس سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس وائرس نے جو ہے وہ سیویئرٹی بھی کافی پکڑی ہے, وہ ہر کسی ایج گروپ کے بندے کو انفیکٹ کر رہی ہے اور انوالو کر رہی ہے سیویئر نمونیا میں. تو اس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو میجورٹی آف دا پیشنٹ جو ہاسپٹلز میں ایڈمٹ ہیں وہ اسی ماڈریٹ ٹو سیویئر ڈیزیز میں ہیں, اور پچھلے سال جیسے ہم دیکھ رہے تھے کہ ان کی آکسیجن ڈیمانڈ نہیں ہوتی تھی اتنی, تو ہم مینج کر لیتے تھے 4-5 لیٹر پہ. آج کل کے دور میں جو بھی پیشنٹ ہسپتال میں ہے وہ ہائی فلو آکسیجن پہ ہے, قریب قریب 20-30 لیٹر آکسیجن ایک پیشنٹ کو لگتا ہے. تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وائرس کی سیویئرٹی کیا ہے, اس کی سیویئرٹی کیا ہے اس وائرس کی, اور اس میں اس کی شدت کیا ہے. اس کی سیویئرٹی جیسے ہم نے ملک کے باقی ریاستوں میں جیسے دیکھا, دلی میں آکسیجن کی ڈیمانڈ ہے, وینٹیلیٹرز کم پڑ رہے ہیں, ایسے کچھ بھی باقی صورت حال جو باقی ریاستوں میں دیکھتے ہیں, کیا جموں کشمیر یوٹی میں بھی برابر اسی طرح کی مشکلات درپیش ہے کہ یہاں کچھ اور چیزوں کی ڈیمانڈ ہے, کیونکہ ہر جگہ کی اپنی لمیٹیشنز ہوتی ہے. دیکھیے ناظر جی, میں آپ کو یہ کہوں کہ ابھی ہم سارٹ آف ایک برم پہ ہے, جہاں پہ ہمارے اس ٹائم جو آپ دیکھیں ٹریشری کیئر ہاسپٹل ہے, اسٹیٹ ڈاٹا آتا ہے, میڈیا بلٹن آتا ہے, تو اس میں آپ دیکھیں گی کہ جو جتنے بھی ڈیزیگنیٹڈ بیڈز ہیں اس ٹائم آلموسٹ دے آر رننگ فل ٹو کیپیسٹی. تو اگر اسی سپیڈ پہ, جس سپیڈ پہ ہمارے پر ڈے کیسز ڈیٹیکٹ ہو رہے ہیں, اگر اسی سپیڈ پہ ہمارے کیسز آتے رہے, اور اس میں پرپورشنیٹلی اگر ہم 10% یا 15% بھی ایسے پیشنٹس دیکھیں جو
मॉडरेट टू सीवियर डिजीज में मुबतला होंगे जिनको हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ेगी, तो आप उससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इन द नियर फ्यूचर टाइम्स क्या हालत, क्या सूरत हाल बन सकती है यूटी में। राइट, तो क्योंकि इनकी ऑक्सीजन की डिमांड होती है। देखिए मैं ये कहूंगा कि ऑक्सीजन हर किसी अस्पताल में ऑलमोस्ट सेंट्रल प्लांट्स लगे हुए हैं, ऑक्सीजन प्लांट्स जो खुद मैन्युफैक्चर करते हैं, तो उसके अलावा बैकअप्स भी हैं इन द फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन सिलेंडर्स, इन द फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स, तो हॉस्टल में है। लेकिन अगर इतने नंबर ऑफ केसेस बढ़े जो ओवरवेलम कर सकते हैं हॉस्पिटल्स को, जो फिर हॉस्पिटल हैंडल नहीं कर सकता है, ये यहां की बात नहीं है, ये दिल्ली की बात नहीं है, मुंबई की बात नहीं है, आप दुनिया की हर ऑल ओवर द वर्ल्ड आप देखिए जिनके हेल्थ केयर सिस्टम्स ऐसे डेवलप है जिनका हमारे साथ कोई कंपैरिजन ही नहीं हो सकता जी। आप यूएस की बात कीजिए, आप स्पेन की बात कीजिए, इटली की देख लीजिए, उनकी हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो है वो कोलैप्स हो गई इस वायरस के सामने जी। तो इसलिए हमें कोशिश करनी है कि जो हमारा लॉकडाउन इस टाइम चल रहा है, ये भी एक टेम्पररी मेजर होता है कि इस इन्फेक्शन की चेन को ब्रेक करें। ठीक है, हमारा लॉकडाउन 20 दिन रहे, 15 दिन रहे, एक महीना रहे, इट इज नॉट अ परमानेंट थिंग एंड इट विल नॉट किल द वायरस। वायरस खत्म नहीं होगा, वायरस वहीं का वहीं है, वी आर जस्ट डिलेइंग इट। अगर हम उसके बाद एक बार लॉकडाउन खत्म हो गया, अगर हम उसके बाद भी एसओपीज फॉलो नहीं करेंगे, तो जो आज हालत हो बन सकती है वो हमारी एक महीने के बाद बन सकती है। तो ये तो हमारा एक पीरियड है जिसमें हम इस इन्फेक्शन की चेन को ब्रेक कर सकते हैं और हमारे नंबर ऑफ केसेस जो है उनको लिमिट कर सकते हैं, जिसकी वजह से ये संगीन सूरत हाल ना बने। खैर नवीद साहब, एक तो खैर लाइटर नोट पर आपको ये बात बता दूं कि आज तक आपको इतनी क्वेयर में देखने का मौका नहीं मिला, तो आज आपको काउंट सूट में देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। इट्स रियली अ ट्रीट टू आइस कि आप काउंट सूट पहन के आए। शुक्रिया अजहर साहब, मुझे भी मौका नहीं मिलता है वैसे ये पहनने का। सुबह हॉस्पिटल निकलते हैं, शाम को आ जाते हैं तो नाइट सूट में सो जाते हैं, मुझे भी पहली बार मौका मिला है। ईद के मौके पर आपको हमने आज एक डिफरेंट अटायर में देखा। अच्छा, हम रुकेंगे एक वक्फे के लिए नाज़रीन, और वक्फे के उस पार डॉक्टर नवीद नज़ीर शाह साहब से और भी बातें करनी है कोविड 19 के ताल्लुक से, और कोविड 19 की जो दूसरी लहर है इस हवाले से मुफसल जानकारी आप तक पहुंचेगी। आप देखते रहें अपना फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जैन के। खत्म करेंगे वरदान आईवीएफ सेंटर, मुल्क का नामवर आईवीएफ सेंटर जो जालंधर और अमृतसर में जेर पजीर है। वरदान पिछले कई सालों से आईवीएफ की उड़ान में सबसे कामयाब तरीन सेंटर है, जहां हजारों बेऔलाद जोड़ों को औलाद की खुशी मयसर हुई है। अब वरदान की टीम श्रीनगर में बेऔलाद जोड़ों का तसल्ली बख्श इलाज करने के लिए हर दिन दस्तियाब रहेगी। अपॉइंटमेंट या मजीद जानकारी के लिए डायल करें 9814021991। याद रहे 19, 20 और 21 मई को बाहर से वरदान के डॉक्टरों की टीम मगर मलबाग श्रीनगर बीमारों का इलाज करने के लिए आएगी। वेलकम बैक व्यूवर्स, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद शो गुड मॉर्निंग जे एंड के, और आप जानते हैं हमारे साथ आज जो मेहमान शख्सियत तशरीफ फरमा है डॉक्टर नवीद नज़ीर साहब, चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल के सरबरा, और साथ में अभी लेकिन मेहमान से हम बात तो करेंगे लेकिन प्रोग्राम में अभी वक्त हो चला है आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाने का। फटाफट से हम अखबारात की सुर्खियां पहुंचाते हैं और आपको ज्यादा इंतजार नहीं कराएंगे, मेहमान से आप डायरेक्ट बात कर सकते हैं, लाइव फोन इंटरेक्शन होता है। तो अजहर अखबारात की सुर्खियां शुरू करें जी। आगाज करेंगे मकामी उर्दू रोजनामे की सुर्खी से, वादी में सख्ती के साथ लॉकडाउन, नौफिस सुबह के वक्त कहीं कोई ढील नहीं, बाजारों में मुकम्मल खामोशी। और एक सुर्खी सुनिएगा, वादी कश्मीर के अस्पतालों को बिलाखलल ऑक्सीजन फराहम हो रहा है, ऑक्सीजन को जाया होने से बचाने के लिए इकदाम उठाने की जरूरत, डिविजनल कमिश्नर ने ऑक्सीजन के बेहतर इस्तेमाल के सिलसिले में ऑनलाइन तरबियती वर्कशॉप का किया एहतमाम जी। उर्दू रोजनामे से यह खबर पहुंचाते हैं नाजरीन तक, कर्फ्यू में डॉक्टरों के नकलो हमल के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी, विजय कुमार सहाफियों और नामा निगारों के शिनाख्ती कार्ड कर्फ्यू पास के बराबर। अंग्रेजी अखबार की सुर्खी सुनिएगा, ईद उल फित्र टुडे नो कंग्रेगेशनल प्रेयर एट हिस्टोरिक ईदगाह जामिया मस्जिद हजरतबल जी। उर्दू रोजनामे से एक खबर, मौजूदा हालात में ढील मुमकिन नहीं, वादी में कर्फ्यू बराबर रहेगा, सूबाई कमिश्नर जी। और अंग्रेजी अखबार है मेरे पास, इसकी सुर्खी सुनिएगा, एक खुश आइंद सुर्खी कहना चाहेंगे, डोंट लूज होप, कोविड पेशेंट्स रिकवरिंग फास्ट इन कश्मीर। आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में है और इसकी ये खबर, कोरोना की लहर बदस्तूर बेकाबू, 65 फोत, 4509 मुतासर, और कोविड अस्पतालों में ऑक्सीजन की मुनासिब फराहमी, सूबाई कमेटी तश्कील, रोजाना प्लांटों का मुआयना होगा। ऑलराइट, बहुत शुक्रिया हमारे साथ प्रोग्राम में चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल के चेस्ट मेडिसिन शोबे के सरबरा डॉक्टर नवीद नज़ीर शाह साहब। डॉक्टर साहब, अभी इस अखबार की सुर्खी हम अपने नाज़रीन की खिदमत में पेश कर रहे थे कि डोंट लूज होप, कोविड पेशेंट्स रिकवरिंग फास्ट इन कश्मीर। रिकवरीज के ताल्लुक से हमें बताइएगा कि
ریکوری کو زیادہ جلدی یقینی بنانے کے لیے کن چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، خاص کر ان لوگوں کے لیے جو ابھی گھروں میں ہیں، جو آپ کی آبزرویشن میں نہیں ہے، جو ہوم آئسولیشن میں ہیں؟ دیکھیے، جب بھی کوئی ایک پازیٹو پیشنٹ ڈکلیئر ہوتا ہے یا کسی لیب سے بھی وہ پازیٹو آئے، وہ ریپڈ ٹیسٹ سے آئے، وہ آر ٹی پی سی آر سے آئے، تو وہاں پہ ایک ہمارا سینٹرل کنٹرول روم بنا ہوا ہے، تو کنٹرول روم سے اس پیشنٹ کو کال جاتی ہے، تو اس کو اس سے اس کی ڈیٹیلز لی جاتی ہیں کہ آپ کوئی کوموربیڈٹی میں تو نہیں ہے مبتلا، آپ کے سمٹمز کیا ہیں، سیچوریشن کتنی رہتی ہے، بالکل آپ کے گھر پہ یہ اویلیبل ہے فیسلٹی کہ آپ ہوم آئسولیٹ ہو جائیں، یعنی کہ اس کا الگ کمرہ ہو، اٹیچ باتھ ہو، یا باقی جو افراد خانہ ہے وہاں پہ ان کو سپریٹلی رکھا جا سکتا ہے کہ نہیں، تو اگر وہ فیسلٹی اویلیبل ہوتی ہے یا وہاں پہ ایک ٹیم بھی وزٹ کرتی ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے، تو ان کو معائنہ کیا جاتا ہے اور ان کو ایڈوائز کیا جاتا ہے کہ ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، کیا کیا چیزیں ان کو آبزرو کرنی ہے ان دا فارم آف سمٹمس، یا ان دا فارم آف چیکنگ سیچوریشن، پلس آکسیمیٹر پرووائڈ کیا جاتا ہے، اور ان کو الارمنگ سائنز جو ہوتے ہیں ان کو ایکسپلین کیے جاتے ہیں، تو اگر ان میں سے کوئی بھی آپ کا ایسا کوئی سمٹم ہو یا آپ کی سیچوریشن ڈراپ ہو 92 سے کم، تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہو سکتی ہے، آپ امیجیٹلی ہیلپ لائن نمبر کو کال کریں جہاں پہ آپ کی ٹیم آئے گی ان کو معائنہ کرنے، یا اپنی نزدیکی کووڈ ہاسپٹل سے رابطہ قائم کریں تاکہ ارلی ڈیٹیکشن ہو اگر کوئی کمپلیکیشن کی سچویشن پیدا ہو، تو ارلی انٹروینشن سے ارلی سٹیج پہ ان کو ہاسپٹل لے جا کے اس جو آگے سیویئر ڈیزیز میں مبتلا ہو سکتی ہے تو اس کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، یا جو ہمارے کوموربڈ پیشنٹس ہیں، جو ہائی رسک پیشنٹ ہوتے ہیں جن میں یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ یہ کمپلیکیٹ ہو جائے گی یہ ڈیزیز، تو ان کو پہلے ہی ہاسپٹلز میں، کیونکہ الگ الگ طریقے کے ہاسپٹلس ہیں، لیول 1، لیول 2، لیول 3 ہاسپٹلس ہیں، تو جو جس جگہ کے لیے ایلیجیبل ہوتا ہے اس کو وہاں پہ داخل کیا جاتا ہے اور انڈر آبزرویشن رکھا جاتا ہے. رائٹ. اور نوید صاحب، فون کالز بھی ہم انکلوڈ کر رہے ہیں اب پچھلے کچھ وقت سے، کیونکہ ضرورت اس بات کی ہے کووڈ 19 کی اس مہاماری کے دوران کہ لوگوں تک مشورے پہنچایا جائے اور اس وبائی مرض کے تعلق سے جو کنفیوژنز ہیں ان کو دور کیا جائے اور صحیح انفارمیشن لوگوں تک پہنچائی جائے. جو لوگوں کے استفسارات ہیں اس تعلق سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ فون کالز کے ذریعے وہ ہمارے سے جڑ جائیں. فاروق صاحب جڑ گئے ہیں فون لائن پر. السلام علیکم فاروق صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم، عید مبارک. خیر مبارک جی، آپ کو بھی عید کی بہت بہت مبارکباد اور آپ کے اہل خانہ کو بھی. تو چھو ٹھیک پٹ ٹھیک؟ شکریہ. اللہ تعالیٰ تھوڑا ڈاکٹر صاحب، تھی چھو عید مبارک. خیر مبارک. تھی عید مبارک. تہد وقت قیمتی وقت ونکس لکن دن یہ مشور ام خطر بہت بہت شکریہ تہد گرمانی جین صبح شکریہ. سوال چیز اہم سوال چیز چیسٹ پیشنٹ آمس کتیا احتیاط ونکس کر گرس مز بہت. اچھا اچھا، چلو سیٹھا سیٹھا شکریہ، سیٹھا شکریہ سوال پرسنہ باپت. بہو اللہ تعالیٰ سوال ونان کہ اگر کھانا چیسٹ آلریڈی پیشنٹ استھما سی او پی ڈی پیشنٹ یمن ششنور آلریڈی واریہ حدس تک کمزور، تو اگر خدا نہ خاصہ یمن یہ کووڈ انفیکشن گھان، تو اگر امہ سی امس لنگس انوالو گئی یعنی کہ نمونیا گو، چونکہ ششنور آلریڈی کمپرومائز گومت، آلریڈی کمزور، تو تمہن اگر یم سی لنگ انوالو گھان تمہ ہان یہ آکسیجن ڈیمانڈ بڑھت یا بی لنگس تیتیا انوالو گسان کہ سہ ہان آکسیجن سپلائی پور باڈی مز دت تم زیادہ خطرہ ہان اسیت. اس لیے یمن پز نمبر اک یم تہ ایس او پیز تم سٹرکٹلی تم فالو کریں، تو سیکنڈ اس یمن ڈاکٹر صبس یمس تہ یم ذریعہ علاج تہد ایڈوائس نین کہ تم آپٹمل ٹریٹمنٹ تھاون، یعنی کہ سوچن انہیلر فارمس مز، سوچن میڈیسن فارمس مز، یم سی تمن بیسک تکلیف اس سو روز کنٹرولس مز. اگر سو روز کنٹرولس مز تیل اگر خدا نہ خواست انفیکشن گو تک طریقہ سہ کر تمن تیوتا. کووڈ 19 قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گا، کووڈ 19 کی اس مہاماری کے دوران ظاہر سی بات ہے ہمیں اپنی طرز زندگی میں بھی کچھ بدلاؤ لانا ہے، کھان پان کی عادتوں میں کچھ بدلاؤ لانا ہے. ہمیں یہ بتائیے گا کہ کووڈ 19 میں جو پہلے لوگ مبتلا ہوئے ہیں، جو گھروں میں ہیں، ہوم آئسولیشن میں ہیں، جو آپ کے زیر علاج ہے اسپتالوں میں، ظاہر سی بات ہے وہاں پر آپ مشورہ دینے کے لیے انہیں ہیں، لیکن جو گھروں میں ہوم آئسولیشن میں ہیں، کھان پان کے حوالے سے ان کو کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے، کن باتوں کا خیال رکھنا ہے، کس قسم کے کھانے کھانے اور کس قسم کے کھانے اوائڈ کرنے؟ دیکھیے، کھانے کی میں بات کہوں کہ اس میں کوئی ایسا اسٹرکٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ چیز اوائڈ کرنی ہے. ہاں، ہمیں انشور کرنا ہے
कि चूंकि हमारे पास इस मर्ज के अगेंस्ट कोई डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है। जो भी हम ट्रीटमेंट देते हैं, एक तो वो या तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है या बाकी जो एक्सपेरिमेंटल ड्रग्स है जिनकी अभी कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है फुली कि ये इस बीमारी में इसका डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है। इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाने के हवाले से बिल्कुल हमारा वही मोटिव रहता है कि वो फूड्स उस टाइम लें जिनका अपना इम्यून सिस्टम जो है वो उस वजह से बूस्ट अप हो जाए ताकि उसी इम्यून सिस्टम की वजह से वो इस वायरस के अगेंस्ट वो उनकी बॉडी फाइट करे और वो रिकवर करे। इसमें जो भी फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, कोई परहेज नहीं है, आप मीट ले, अंडा ले, जो भी न्यूट्रिशियस फूड है उसको अगर आप ले तो उससे आपका इम्यून सिस्टम बूस्टअप हो सकता है, आपकी बॉडी बिल्डअप हो सकती है और उसमें मदद हो सकती है कि इस वायरस के अगेंस्ट वो उसकी बॉडी फाइट कर जाए। आमतौर पर कहा जाता है लेकिन जो ठंडे मशरूबात हैं उनको अवॉइड कर लेना चाहिए। वो उसमें देखिये वो तो ऑलरेडी हम देखते ही हैं कि जो चेस्ट के मरीज होते हैं उनमें ये रेफ्रिजरेटेड थिंग्स या ठंडी चीज उससे इनके सिम्टम्स जो है वो एग्रीवेट हो जाते हैं। तो इसमें भी प्रिडोमिनेंटली ये रेस्पिरेटरी डिजीज है तो अगर वो चीजें अवॉइड करें, लेकिन ओवरऑल मैं ये कहूंगा कि कोई खास इसमें ये नहीं है कि ये जी लेना ही लेना है या ये चीजें अवॉइड करना जिनसे होती है उन चीजों को अवॉइड करना है। जी फरा लाल बाजार से हमारे साथ जुड़ चुकी है। अस्सलाम वालेकुम फरा। फरा आपकी हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है? अस्सलाम वालेकुम। जी मैम। जी अस्सलाम वालेकुम फरा, क्या हाल है, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ईद मुबारक। ईद मुबारक आपको भी बहुत और आपके बहुत मुबारकबाद आपको और आपके अहले खाना को। जी अपना सवाल पूछे। हाँ जी, मुझे डॉक्टर साहब से ये सवाल करना है, मेरे पापा जो हैं उनको बाईपास सर्जरी आई है जी, तो तब से उनको ये प्रॉब्लम हो रही है कि जब भी कुछ टेंशन वगैरह होता है तो उसको खांसी इतनी ज्यादा, क्योंकि ऑक्सीजन लेवल है वो कम हो जाती है। ओके। हाँ, इस वजह से हमें बोली कि हम इस टाइम उसको क्या प्रिकॉशंस करें। ओके। और उसको क्या प्रॉब्लम है, उसको बाईपास सर्जरी यहाँ पे नहीं डैडी में आई है जी। राइट, अल्लाह ताला आपके वालिद को सही सलामत रखें। जवाब सुन लें डॉक्टर साहब का। देखिए, कह रही है कि उनका एक तो बाईपास सर्जरी हुई है और अगर इनकी खांसी आ रही है तो उसकी वजह से प्रॉब्लम की ऑक्सीजन लेवल शायद कम हो जाती है, तो हो सकता है इनके लंग्स में भी थोड़ी सी कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो तो जिस जो अनट्रीटेड है अभी तक। तो खांसी की वजह से नो डाउट हम देखते हैं कि उसकी वजह से कभी सैचुरेशन कम हो सकती है, ब्रोंकोस्पाज्म प्रेसिपिटेट हो सकता है, तो हो सकता है, तो इनको डॉक्टर साहब के पास जाना चाहिए, अपने किसी भी पल्मोनोलॉजिस्ट के पास जाए, वो इनको मुलाहिजा करेंगे और कुछ मेडिसिन देके इनकी खांसी भी कंट्रोल होगी और उसकी वजह से वो ऑक्सीजन लेवल भी जो है वो मेंटेन रहेगी। और सेकेंड जो ये एहतियाती तदाबीर बोल रही है वो तो सबको पता है, अगेंस्ट कोविड हमें पता है कि जो ये वाले पेशेंट्स जो होते हैं ये हाई रिस्क पेशेंट होते हैं, तो इनको मिनिमाइज चाहिए कांटेक्ट में आना लोगों से, स्पेशली जो हमारे बाहर जाने वाले लोग हैं, क्योंकि हम अक्सर पेशेंट्स जो हमारे पास एडमिट होते हैं या हमारे पास आते हैं वो एल्डरली हो, वो घर से बाहर निकलते नहीं है, अगर जब उनको ये टेस्ट पॉजिटिव आता है तो वो भी एक तरीके के शौक में चले जाते हैं कि हम तो पिछले कुछ महीनों से घर से बाहर ही नहीं निकले तो हमें कैसे इन्फेक्शन हो गया। बिल्कुल। तो उनमें भी एक शक शुबा पैदा होता है, लेकिन उनको ये नहीं अंदाजा है कि जो हमारे नौजवान हैं, जो बाहर जाने वाले लोग हैं, वो इन्फेक्ट हो जाते हैं, उनका इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग होता है, वो इसको रेजिस्ट कर लेते हैं, लेकिन जब वो ऐसे लोग घर में आते हैं, इन ऐसे मरीजों के साथ कांटेक्ट में आते हैं तो उनको इन्वॉल्व कर देते हैं, लग सकता है, तो वो इसकी जद में आ जाते हैं, जबकि जो कैरियर बेसिकली होता है वो एसिम्प्टोमेटिक होता है। तो इसलिए ऐसे मरीजों को चाहिए कि मिनिमाइज करें कांटेक्ट, या अगर बाहर से कोई आए जितना मिनिमाइज हो सके उतनी कम देर इनके पास विजिट करें, और उस टाइम जो मास्क वगैरह है ये एसओपी जो है वो स्ट्रिक्टली वहां पे फॉलो करें। जी डॉक्टर साहब, साथ में ये भी पूछना चाहूंगी कि कई बार जब कोई बंदा जैसे कोविड इन्फेक्ट हो गया तो वो कितने टाइम तक एज अ कैरियर एक्ट कर सकता है, क्योंकि कई बार देखा गया जब वो रिकवर होकर वापस चाहे अपने ऑफिस या चाहे अपने दोस्तों रिश्तेदारों में वापस आ जाते हैं, लोग थोड़ा हेजिटेट करते हैं, उनसे डरने लगते हैं, अभी भी डर होता है कहीं अभी भी मत इनमें वायरस है तो हमें लग जाएगा, कब तक ये एज अ कैरियर एक्ट करेगा? देखिए, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। हम देखते हैं कि जो अभी एडमिनिस्ट्रेटिव हमारे पास एसओपी है उसके हिसाब से एक अगर पेशेंट जब भी कोई डायग्नोज होता है या उसका टेस्ट मुस्बत आता है, पॉजिटिव डिक्लेयर होता है, तो फ्रॉम द डे ऑफ सिम्टम्स अगर सिम्टोमेटिक है उसके बाद 17 दिन का आइसोलेशन पीरियड होता है, 10+7,
जो स्टडीज अभी तक आई हैं तो उसमें देखा गया है कि अगर 10 दिन तक एक पेशेंट जो है वो इन्फेक्शस रहता है और 10 दिन के बाद उसके बाद उसमें इन्फेक्शन करने की जो पावर है वो बहुत कम हो जाती है, लेकिन एज ए प्रिकॉशनरी मेजर्स हम 17 दिन लेते हैं फ्रॉम द डे ऑफ सिम्टम्स। तो अगर उसके बाद देखिए, हम उसके बाद भी देखते हैं कि जो माइल्डली या एसिम्प्टोमेटिक पेशेंट होता है उसको आइडियली कोई टेस्ट करने की जरूरत नहीं होती है। हमने काफी पेशेंट्स को ऐसे भी देखा है जो 6 हफ्ता 2 महीने तक पॉजिटिव रहे हैं, लेकिन उनका जो वो एसिम्प्टोमेटिक रहे हैं और उनका जो इन्फेक्शस पावर है वो ऑलमोस्ट निल है। ये एक नॉन वायबल वायरस हमारे अंदर जो है वो परसिस्ट करता है और वो टेस्ट में हमारा डिटेक्ट होता रहता है। और दूसरी बात मैं ये कहूं कि कुछ देखिए, ये जो हमारा आरटीपीसीआर टेस्ट है इसकी सेंसिटिविटी करीब 75% है और रैपिड टेस्ट जो हम करते हैं इसकी सेंसिटिविटी 50% है। तो कुछ लोग ऐसा करते हैं कि उनका टेस्ट मुस्बत आता है, वो 5-6 दिन के बाद ही अपना टेस्ट करवा लेते हैं और नेगेटिव हो जाते हैं और वो समझ लेते हैं कि शायद हम जी नेगेटिव आ गए, हम अब गुल मिल सकते हैं, हर किसी जा सकते हैं, क्योंकि इसकी सेंसिटिविटी कम होती है टेस्ट की। तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि ये अभी भी पॉजिटिव हों और इनका इन्फेक्शस पावर जो है वो कंटिन्यूअसली रहेगा और वो इन्फेक्ट करते रहेंगे। इसलिए जो हमारा आइसोलेशन पीरियड है 10+17 डेज वो मैंडेटरी है, वो आपका टेस्ट पॉजिटिव आए या नेगेटिव टेस्ट आए बीच में किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में, लेकिन अपना आइसोलेशन पीरियड जो है वो कंप्लीट करें। राइट। और डॉक्टर नवीद नजीर साहब, जो हमारा गुड मॉर्निंग जीन के प्रोग्राम है, बल्कि जो डीडी कशिर की नशरियात है, ये डीडी कशिर के साथ साथ जो डीडी कशिर की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उस पर भी लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए हमारे जो देखने वाले हैं वो एंजॉय कर पाते हैं। और गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम को भी आप डीडी कशिर की यूट्यूब चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख रहे हैं और जो आपके कमेंट्स हैं वो भी लगातार हम देख रहे हैं। ईद मुबारकबाद ही दे रहे हैं बेशतर जो हमारे देखने वाले हैं, नवीद साहब के लिए भी ईद का पैगाम और हम दोनों होस्ट के लिए भी और पूरी टीम के लिए। कुछ नाम लेना चाहूंगा, निसार अहमद यत्तू साहब हैं, महमूद अहमद है, एफ ए हैं कोई, लियाकत अली साहब हैं, फहीम फयाज रैना साहब हैं, खुर्शीद अहमद डार साहब हैं, रिजवान खान, फारूक अहमद मीर, महनूर, एजाज अहमद, फिरोज अहमद, फराह और अजहर हाशमी साहब और सजाद वानी साहब, नजीर अहमद डार साहब और भी कई नाम हैं। माजद के साथ कहना चाहूंगा कि सभी के नाम लेना मुमकिन नहीं हो पाएगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारी तरफ से भी दिल की अमीर गहराइयों से आप सबको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। एक सवाल है जो हमारे एक व्यूअर ने पूछा है, समीर लनामी, इनका ये कहते हैं कि ये बताइएगा कि अगर कोई एसिम्टोमेटिक पेशेंट है जो होम आइसोलेशन में है, क्या उसको भी कोई दवाई लेनी चाहिए? देखिए, यूजुअली हम कहते हैं कि जो भी ड्रग्स इस टाइम पेशेंट को देते हैं जी, तो वो सब एक्सपेरिमेंटल ड्रग्स है, जैसे मैंने पहले भी कहा, वो अभी कन्फर्मिटी के साथ नहीं कह सकते कि ये इस वायरस के खिलाफ एक डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है। अगर कोई एसिम्टोमेटिक है, बिल्कुल कोई सिम्टम नहीं है, तो उसको कोई ट्रीटमेंट लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, वो मल्टीवाइटामिन्स अगर ले सकता है तो एक वो उसमें एक प्लेसिबो भी एक्ट करता है कि हाँ जी मैं कुछ दवाई ले रहा हूं तो इसमें मदद करेगा मेरे इन्फेक्शन फाइटर में। इनफैक्ट उनकी भी एविडेंस बेस्ड मेडिसिन नहीं है, मेडिसिन एविडेंस हमारे पास नहीं है कि वो हेल्प करते हैं किसी डेफिनेटिव तरीके से। लेकिन अगर कोई एसिम्टोमेटिक मरीज है तो उसको बिल्कुल आइसोलेट होने की जरूरत है और कोई ट्रीटमेंट लेने की जरूरत नहीं है। अगर कोई सी भी सिम्टम्स है उस टाइम वो हेल्पलाइन पे कॉल करके या डॉक्टर साहब से मशवरा लेके वो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट उस टाइम ले सकता है। जी, हाल ही में एक ड्रग था वो 2-डिऑक्सीग्लूकोज जो डीआरडीओ की तरफ से अप्रूव हुआ है डॉक्टर साहब, वो पहले एंटी कैंसेरियन ड्रग था, अभी कहा जाता है कि आप उसको एंटी कोविड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एंटी कैंसेरियन था, डायरेक्ट ग्लूकोज की मदद से सेल्स को टारगेट कर रहा है, क्या ये हमारी नॉर्मल हेल्दी सेल्स को नहीं असर करेगा? हम मतलब डू वी नीड टू टेक एनी कॉशन व्हाइल यूजिंग दिस ड्रग? देखिए, अगर हम मेडिकल साइंस में देखें तो कोई भी ड्रग हो, वो वैक्सीन हो, वो ड्रग हो, वो मल्टीवाइटामिन हो, हर किसी के बेनिफिट्स होते हैं, हर किसी के साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो एक ड्रग एक मरीज को तभी दिया जाता है जब ये एसर्टेन होता है कि उसके बेनिफिट्स ज्यादा हैं और रिस्क कम है। तो जैसे वैक्सीन की अगर हम बात करें, देखिए वैक्सीन के बारे में कितना सोशल मीडिया पे हमारे पास आया कि इससे ये कॉम्प्लिकेशंस हो रही है, वो कॉम्प्लिकेशंस हो रही है। नो डाउट कुछ बेबुनियाद थे और कुछ में सदाकत थी। जैसे क्लॉट्स की हम बात करें, क्लॉट्स तो ऑब्वियसली मतलब ऑन एवरेज हम देखें जो भी हमारे पास वो वैक्सीन लगे थे उनमें ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल नंबर ऑफ पेशेंट्स थे जिनमें ये क्लॉटिंग प्रॉब्लम हुई। मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं हुई, लेकिन उसमें भी WHO ने फिर अल्टीमेटली एक स्टेटमेंट इजरा किया कि
अगर हम नो डाउट इसमें कॉम्प्लिकेशन रिस्क है, दिस इज नेग्लिजिबल, 70 पेशेंट का क्लॉट होना जबकि 25 मिलियन डोजेस लगे हों, ये तो नेग्लिजिबल है। लेकिन इसमें भी जितना बेनिफिट है लगाने में वो उसको आउटवे करता है उस रिस्क को। यही WHO ने भी स्टेटमेंट, ऐसे ही बाकी ड्रग्स की जैसे आप बात कर रही हैं, जो अलग अलग अमराज में हम इस्तेमाल करते हैं, जो इस टाइम कोविड में एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे चल रहे हैं, तो तभी उनको अप्रूवल मिलता है जब ये देखा जाता है कि इनके बेनिफिट्स जो हैं वो रिस्क को आउटवे कर। बहुत शुक्रिया इस जवाब के लिए डॉक्टर साहब। और एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। रफीका जी विकस फोन पे अचबल पे फोन करान। रफीका जी तमाम सी आवाज वातान। اہن حظ السلام علیکم عید مبارک السلام عید مبارک تو تھی تو سان طرف عید مبارک شکریہ تو تھی عید مبارک سلام سوال رشتو اہن حظ اچھا سوال ڈاکٹر صاحب یہ چھ الرجی گھن بہت تمس نوی صبح نش گھن یہ ڈاکٹرن دیتک اور ذکر تہ یہ وی مے آج باسان حس بہت وی کھن سہ ڈاکٹر صاحب ات بوزان سہ پوٹ چس بہان یہ استعمال بیس بہ امانو ٹیلیکاسٹ کھانا شام شنگن وقت ون مے آج باسان سہ مز کھان رائس یل سہ پوٹ چس کر مس گھن تمہ فرق مگر مے کور یہ ٹیسٹ تہ کورم ٹیسٹ مگر سہ درو نگیٹو اہن حظ مگر ون چس بہت بہت نبر ویبر تیس پہ نیرن کی پریز کر انسان پانے تو ونس بہت ڈاکٹر صبح یسان ون بہ کھا بدل کھین دوا پھلا وا پھلا تم سی کھان رائس باسان ڈاکٹر صبح ونتو مے باسان یہ کھان رائس جواب دن ڈاکٹر صاحب مگر تم برو یو تہ سوال اخ پھن چونکہ آج عید ہند دہ خوشی ہند دہ کت پہ تھی گھر عید منوا سین ون کوروا تیار آج سورے ٹینشن چلو اللہ تعالیٰ کڑی ٹینشن مز ونکس احتیاط کر وبا بیمار سو ٹینشن ٹینشن گھس انشاء اللہ ضرور دور مگر احتیاط کر احتیاط کر گھر نیر نبر امی موجود بہت دن اگر یہ تھی مشکل ماسک دت گھر تہ اندر کن تاسک اللہ تعالیٰ کرو پن حفاظت سٹھا سٹھا شکریہ بوجھو جواب ڈاکٹر صاحب بوجھو فریدا جی آلریڈی انڈر ٹریٹمنٹ رفیقہ جی آلریڈی انڈر ٹریٹمنٹ تو اس دوہک ناو ہاں یہ الرجک استھما باسان تو اس سمٹمز ونکس موسم چینج گوت ونکس پھلی ہند موسم تو اکثر وچان کہ یم مریضن الرجک استھما من پولن الرجی تو یت موسم من سمٹمز ایگریویٹ گھان یہ کن پان تہ ون کہ اک دوا شام نوان اس الرجی خطر پریونشن سیکنڈ انہیلر فارمس من میڈسن کران اس کنٹینیوسلی تاؤن کہ مے تم سی ونکن فرق گھان مگر امیک ڈوز فکسڈ یہ دود سمٹمز نہیں ات خطر یہ کنٹرول خطر استعمال کرنا تو یہ پہ انہیلر اگر صبح شام کران پہ یہ کنٹینیوسلی کرن اسپیشلی ونکن کس موسمس من تم پہ یہ موسم چینج گھس یہ پھلی ہند ٹائم مکلی تم پہ ہوں اس ڈوز تھوڑا کم پہن کر مگر اگر یہ پنہ دوا کنٹینیو تھوان انشاء اللہ روز یمن ایٹ لیسٹ ات استماس خلاف پروٹیکشن تو یہ گھس سمٹمز ایگریویٹ کی باقی ونو کہ ماسک برابر گھر تبر تک کنٹینیوسلی ایس او پیز برابر فالو کران اگر اتھے پہ روزن تو انشاء اللہ کووڈس اگینسٹ روزن ڈاکٹر بنیادی سوال نازیہ تک سوال پرچن مگر سو بنیادی سوال اس پہ ضرور تھی پرچن سہ گو یہ آج کل تنہائی مز انسان موقع ملان سوچنک انسان یہ سوچان آسیا سہ کم وقت یل ماسک اس گری تاو ماسک رستی نیرو نبر آسیا سہ کم وقت یل بی پرانی پہ اک سی آسو نالمت ہکان کرت محبت بانٹیں گے عید کا دن ہے آج لیکن ممکن نہیں ہو پا رہا کہ ہم ہاتھ بھی ملائے گلے ملنے کی بات ہی نہیں ہے تو اس چیز کو حقیقی معنوں میں دیکھنے کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے کس قسم کا بدلاؤ لانے کی ضرورت ہے عید کے تناظر میں بھی یہ بات کی جا سکتی ہے کیا کچھ ہم کریں کس قسم کا بدلاؤ لائیں حالانکہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم لوگوں میں الحمدللہ شعور آ رہا ہے ماسک پہننے کے حوالے سے ڈسٹینسنگ کے حوالے سے دیکھیے اظہر صاحب آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا میں اس کا یہی ایک چیز بتاؤں گا ہم پہلے دن سے ایک ہی چیز کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں اس وائرس کے اگینسٹ جنگ جیتنی ہے تو دو چیزیں ہیں ہمارے پاس ایک ایس او پی کو اسٹرکٹلی فالو کرنا اور سیکنڈ ایک افیکٹو ویکسین ہمارے پاس آنا اگر ہمارے پاس دیکھیں اس ٹائم جو ویکسین ہے نو ڈاؤٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ویکسین لگا رہا ہے یا جس کا ویکسین لگ چکا ہے اس کا امیون سسٹم بوسٹ اپ ہو رہا ہے اور الحمدللہ ابھی تک جو ہمارے پیشنٹس آئے جن کا ویکسین لگ چکا تھا لیکن انفارچونیٹلی وہ اس کے بعد بھی پازیٹو ہو گئے لیکن ایک مثبت بات یہ ہے کہ ان پیشنٹس میں یہ بیماری جو ہے وہ سیویئرٹی اختیار نہیں کرتی اوکے
तो हम देख रहे हैं काफी लोगों का ये कंप्लेंट है कि हमने जी वैक्सीन लगवाया और उसके बाद भी हम पॉजिटिव हो गए, लेकिन हमने अभी तक ऐसा कोई पेशेंट नहीं देखा कि वैक्सीन लगाने के बाद उनमें सीवियर डिजीज हो और उनकी डेथ हो। बहुत से पेशेंट आए और पॉजिटिव हुए, कुछ एक दो दिन सिम्टम्स और उनमें वो ठीक हो गया। इसलिए अभी तक हमारी वैक्सीन की एफिकेसी उतनी पता नहीं है कि ये इसकी प्रोटेक्टिव पावर जो है वो किस टाइम तक रहेगा और किस हद तक रहेगा, और थर्ड जो हमारी म्यूटेशंस हो रही हैं इस वायरस में तो वो किस हद तक उनके अगेंस्ट प्रोटेक्शन देगा। देखिए एक बार इसमें भी जैसे ये पैंडेमिक है इस टाइम, अल्टीमेटली जैसे एक फ्लू का हम देखते हैं या H1N1 का देखते थे, वो एक एंडेमिक डिजीज बन गई, जो सीजनल डिजीज बन गई, तो हो सकता है ये भी उसी तरीके की डिजीज एक बन जाए और हमारे पास जो वैक्सीन है वो कंटिन्यूअसली मॉडिफाई होता रहे और हमें कंटिन्यूअसली एक वैक्सीन लेने की जरूरत पड़े और अगर हमें निजात मिले इंशाल्लाह होता बिल्कुल, और उस टाइम जब हमारे पास ये असर्टेन पूरा हो जाएगा कि हमें ये वैक्सीन जो है फुली प्रोटेक्ट कर रहा है अगेंस्ट COVID-19, उस टाइम हम फिर ये मास्क से निजात पा सकते हैं, लेकिन तब तक हमारे पास यही एक सहारा है। ये ख्वाब शर्मिंदा ये ताबीर हो जल्द और वैक्सीन के बारे में हम और बात जरूर करेंगे, लेकिन प्रोग्राम में अभी हमारे साथ लास्ट कॉलर गांदरबल से जुड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है? अशफाक रसूल साहब फोन लाइन पर है, गांदरबल से कॉल कर रहे हैं। अशफाक साहब, आप तक अगर हमारी आवाज पहुंच रही है, ईद मुबारक कबूल फरमाइएगा। कैन यू हियर अस अशफाक साहब? इन तक शायद हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, अगर मुमकिन हो पाया तो बाद में इनसे बात कर लेंगे। अच्छा ये बताइएगा कि ये जो दूसरा स्ट्रेन है कोविड का, सिम्टम्स के हवाले से, जो कि मैं खुद कोविड पॉजिटिव हो गया था तो कई लोगों ने मुझे ये कहा कि क्या इनिशियली आपको फीवर आया, मैंने कहा हाँ, तो बोला शायद फिर पहले स्ट्रेन का कोविड इन्फेक्शन को लग गया होगा। तो क्या पहले कॉल लेते हैं फिर इस बारे में बात करेंगे। जी अशफाक साहब अस्सलाम वालेकुम। अशफाक साहब आप तक आवाज आ रही है हमारी? सलाम जी, जरा आवाज बढ़ा दे पैनल पर, जो हमारे दोस्त हैं उनसे दरख्वास्त है कि थोड़ी आवाज बढ़ा दे ताकि हम इनको क्लियरली सुन पाए। अशफाक साहब बताएं कैसे हैं आप? अपने टीवी सेट का वॉल्यूम बंद कर लें और फोन के जरिए हमारी आवाज सुन लें, तभी आप हमें क्लियरली सुन पाएंगे और हम आपकी आवाज को समझ पाएंगे और सुन पाएंगे। बताइए आप कैसे हैं? आप तक हमारी आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, शहजाद अहमद जी। शहजाद साहब आप अपना सवाल पूछे, डॉक्टर साहब आपके सामने हैं और सबसे पहले हमारी तरफ से ईद की मुबारकबाद कबूल कर लें। खैर मुबारक, तुम क्या ईद मुबारक? खैर मुबारक जनाब, प्रिस्तो पन सवाल डॉक्टर साहब। सवाल सवाल पंदा जी, तो पंद इन सोड़ा बहुत चेस्ट इन्फेक्शन अकिस दोन दोन, मगर पुस बह निशन पवर दोनवे साइड दबावान तो यह पंद रुकान, मे वो अम ख क्या ट्रीटमेंटा इस पंद पे तो यह जुकाम कर یہ کیا دلیلہ گھر نہ پری مسل یہ سیزنس مز یہ پیش کہ یہ گڈ لٹ یم وز نہ سات گڑ آ تمے سات اوکے سٹھا سٹھا شکریہ۔ شہزاد صاحب سمٹمس باسان الرجک وا یو ڈسٹ وغیرہ گھان تم سی تو ان شاء اللہ یہ ڈاکٹر صبس نش گھن تم تمس فار دا ٹائم بینگ کہ اینٹی الرجک دوا یم سن سمٹمس سبسائڈ گھن رائٹ، مگر اگر یہ کنٹینیوسلی گھان دوا بند کر واپس یہ تکلیف تیل ہن کی میڈسن روزت یم سی پریونٹیو تھنگ روز یم سن پریونشن روز یا مے بی امس ما تات لیول ہن تکلیف ما اسی کہ نیزل سپرے وغیرہ ما پی یوز کرن کیونکہ نستی ام سن ورم ہیو کھوتمت ام الرجی سی یت امس ایکسپوجر کن چیز سی گسان تو امس پند گسان سٹارٹ تو ہو سکتا ہے نیزل سپرے ما یہ تھاون ایون پر ڈاکٹر صاحب سے گسان تو مشورہ تم تھاون دوا تو انشاءاللہ یہ چن تیوت مسئلہ کی یہ دوسرے سٹرین کے بارے میں نازیا ایک منٹ اپ کو رکنا پڑے گا۔ دوسرے سٹرین کے بارے میں جو سوال میں نے پوچھا تھا کہ ہمیں یہ بتائیے گا کہ کیا دوسرے سٹرین کے جو سمٹمز ہیں وہ قدر پہلے سٹرین سے؟ دیکھیے یہ بھی بہت اچھا سوال ہے، ہم آبزرو کر رہے ہیں آف لیٹ، ہم دیکھتے تھے کہ جیسے نارمل سمٹمز ہے بخار آنا، کھانسی آنا، زکام ہونا، گلے میں خراش، سانس پھولنا، یہ نارمل سمٹمز تھے جو ہم دیکھ رہے تھے کہ پچھلی ویو میں ہے، لیکن اس بار ہم اسٹرینجلی ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ ایک پیشنٹ جب پازیٹو آتا ہے وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس آتا ہے، اس کو آبزرو کرتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، اس کا ایکس رے ہو سمٹمیٹکلی ٹھیک ہو، مائنر سمٹمز یا کنٹیکٹ کی وجہ سے اس کو ٹیسٹ ہوا ہوتا ہے، اس کو ہم ایڈوائز کرتے ہیں ہوم آئسولیشن، اور تین دن کے دو تین دن کے انتر پہ ہی اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ
उसका सीवियर लंग इन्वॉल्व हो जाता है। तो हम काफी पेशेंट्स हमने ऐसे देखे हैं विदाउट अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्वॉल्वमेंट, यानी कि जो नॉर्मल सिम्टम्स अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के होते थे उसके बगैर ही ये वायरस उनके लंग्स को अटैक करता है और उसकी सैचुरेशन ड्रॉप होती है और वो निमोनिया में मुलव्वस होता है। तो इसलिए इस तरह हमें एहतियात जो है वो स्ट्रिक्टली लेना है और अंडर ऑब्जर्वेशन रहना है, कंटिन्यूअसली अपनी मॉनिटर करनी है सैचुरेशन, ताकि अगर अर्लीस्ट कुछ भी इंडिकेशन आ जाए कि कुछ साइन आ रहा है इस डिजीज का तो इमीडिएटली वो डॉक्टर साहब के पास रजू करें और वहां पे अर्ली स्टेज पे उनका ट्रीटमेंट शुरू हो जाए। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में हमारे पास आखिरी दो मिनट बचे हुए हैं आपके यहां हमारे सामने मौजूद होने का, हम जितना ज्यादा फायदा उठा सकते हैं हम उठाने की कोशिश करें, जितने ज्यादा सवाल है वो आपके सामने रख रहे। एक जरूरी सवाल ये कि बहुत सारे लोग जो कोविड से इन्फेक्ट हो गए और जिन्होंने रिसेंटली रिकवर किया हुआ हो उनके लिए, उनको वैक्सीनेशन के लिए कब जाना चाहिए और क्या उनको बीच में अभी टाइम गैप रखना है कि वो डायरेक्ट अभी वैक्सीनेशन के अमल के लिए जा सकते हैं? देखिए, जो इस टाइम रिकमेंडेशंस आई हैं, अगर कोई पेशेंट पॉजिटिव होता है उसके बाद वो टर्न नेगेटिव हो गया तो उसके बाद एटलीस्ट उसको 2 वीक्स का इंटरवल रखना है और उसके बाद वो आराम से वैक्सीनेट करवा सकता है अपने आप को, सब्जेक्ट टू वो एलिजिबल हो, क्योंकि एलिजिबिलिटी है इस टाइम हमारे जो है 18 ईयर से ज्यादा उम्र के जो है उनकी वैक्सीनेशन ड्राइव चल रही है और अगर वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ रहे हैं तो वो वैक्सीन 2 हफ्ते के बाद लगा सकते हैं। जो एसिम्प्टोमेटिक है उनको पता ही नहीं उनको इन्फेक्शन हुआ है, वो जाएंगे वो वैक्सीन कराएंगे, उनको कुछ दुर्पेश मुश्किल नहीं हो सकती? देखिए, अगर कोई एसिम्प्टोमेटिक है, कोई डिजीज नहीं है उसको, तो वो तो किसी भी टाइम जा सकता है और वैक्सीनेट करवा सकता है। अगर कोई मुस्बत आया है, पॉजिटिव आया है आरटीपीसीआर या रैड पे, हम उनकी बात कर रहे हैं, जब वो नेगेटिव हो जाए उसके 2 हफ्ते के बाद आइडियली उनको ये वैक्सीनेट होना चाहिए। राइट, नवीद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि ईद के मौके पर आप इस प्रोग्राम की जीनत बने, आप प्रोग्राम में शामिल रहे, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया अजहर साहब, नाजिया जी, और लास्ट में मैं ये लोगों से अपील करूंगा कि आप खुश रहे, ईद अच्छे से मनाएं, लेकिन मेहरबानी करके ईदें आती रहेंगी हमारे पास, सेलिब्रेट करने का टाइम आता रहेगा हमारे पास, लेकिन अगर हम इस टाइम एहतियाती तदाबीर ना लें, इस पर सोशल गैदरिंग्स अवॉइड ना करें तो इसके बहुत बुरे नतीजे हो सकते हैं। तो फिर उसको फिर मैं क्या कहूं, वो तो लोग कुछ समझ सकते हैं कि इस टाइम देखिए अस्पतालों में क्या हाल है, वही इस बीमारी का दर्द, जैसे आपने भी कहा, वही इस बीमारी का दर्द समझ सकता है जो इसके थ्रू गुजरा हो या उसके अफराधी खाना इसकी बीमारी के जरिए आ गया। इनफैक्ट हैशटैग भी यही रहेगी कि सोरी बन जो कट बन, सही कट, सारा सारा शुक्रिया जी नवीद सब, तो हूं देख ले, सारा सारा शुक्रिया, इट वॉज रियली अ प्लेजर टू हैव यू इन द शो, थैंक यू वेरी मच। नाजरी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, एक दफा फिर ईद उल फित्र की आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद। ईद नमाज अदा करने के लिए जा रहे हैं तो बराह करम फिजिकल डिस्टेंसिंग को इंश्योर करें, गले न मिले, दिल जुड़े रखें, ये जो दूरियां हैं ये आर्जी दूरियां हैं, हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। बच्चों को ढेर सारा प्यार और ईदी जरूर दीजिएगा उन्हें, वर्चुअल मोड के जरिए, लेकिन ईदी उनको जरूर दीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, बुजुर्गों और खवातीन का एहतराम और इकराम हमें अपनी दुआ में याद रखें। हैव अ ग्रेट डे अहेड, अल्लाह हाफिज़। नासिर।